अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि वो कौन सा अमल है जिसकी तासीर इतनी गहरी है कि औलियाए किराम भी उसके सामने खामोश हो जाते थे? वो अमल जिसे हजरत शम्स तबरेज रहमतुल्लाह अलैह जैसे रूहानी शख्स ने अपने दिल में रखा, मगर उसकी हकीकत सिर्फ रूह की गहराइयों में बयान की, जुबान से नहीं। वो अमल है दरूद इब्राहिमी। आज हम जानेंगे उस दरूद का वो छुपा हुआ राज जिसे शम्स तबरेज रहमतुल्लाह अलैह ने इशारों में समझाया, मगर किसी को जाहिर न किया, क्योंकि उसकी हकीकत सिर्फ महसूस की जा सकती है, बयां नहीं की जा सकती। शम्स तबरेज, वो नाम जो इश्क की तारीख का समंदर है, वो शख्स जिसने रूमी जैसे आलिम को दीवाना बना दिया, वो शख्स जिसने इल्म को इश्क में बदल दिया और इश्क को रूहानी सफर में तब्दील कर दिया। एक दिन किसी ने उनसे पूछा, हजरत, आपने इतनी रूहानी मंजिलें तय की, जिक्र, तस्बीह, मुशाहिदे सब देखे, मगर वो अमल कौन सा है जो सबसे ज्यादा नूर देता है? शम्स तबरेज मुस्कुराए, आंखें बंद की और बोले, जिस लफ्ज में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है, उसी लफ्ज में रूह की निजात है। और फिर वो खामोश हो गए। सवाल करने वाले ने समझा नहीं, लेकिन वो राज वहीं छुप गया, दरूद इब्राहिमी के अंदर। दोस्तों, दरूद इब्राहिमी कोई आम दरूद नहीं, ये वो दरूद है जिसमें दो नबियों का नूर शामिल है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये वो दरूद है जो नबूवत की सिलसिला और रहमत की रहगुजर को जोड़ता है। इसलिए शम्स तबरेज ने कहा था, दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाला सिर्फ लफ्ज नहीं पढ़ता, वो दोनों आलमों के दरमियान सफर करता है। अब जरा इस दरूद के लफ्जों पर गौर कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम इन्नाका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम इन्नाका हमीदुम मजीद। इन लफ्जों में सिर्फ दुआ नहीं, रूहानी तजल्ली है। हर हर्फ में बरकत है, हर लफ्ज में नूर है, हर वाक्य में एक सफर छुपा है। शम्स तबरेज कहते थे, दरूद इब्राहिमी वो दरवाजा है जो इनसे आगे इश्क के मकाम तक पहुंचाता है। उन्होंने रूमी से कहा था, तू कलम से लिखता है, मगर जब तू दरूद पढ़ेगा तेरा दिल खुद लिखेगा। यानी दरूद इंसान को अक्ल से रूह तक पहुंचाता है। जब इंसान उसे महज जुबान से नहीं, दिल से पढ़ता है, तो उस वक्त वो आसमानी नूर से लिपट जाता है। दरूद इब्राहिमी में सल्लैता अला इब्राहिमा का मतलब है, ए अल्लाह, तूने इब्राहिम पर जो रहमतें नाजिल की, वैसी ही रहमतें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर भी भेज। अब समझिए इस राज को। शम्स तबरेज कहते थे, जब कोई दरूद इब्राहिमी पढ़ता है तो उसके ऊपर वही रहमतें उतरती हैं जो इब्राहिम पर उतरी थी, मगर उसका दिल उस वक्त मोहम्मदी नूर से भर जाता है। यानी एक लफ्ज में दो नबियों की रहमतें जमा हो जाती हैं। शम्स तबरेज का एक मकौल है, जब कोई बंदा दरूद इब्राहिमी इखलास से पढ़ता है तो उसके दिल से जो आवाज निकलती है वो सीधी हकीकत तक पहुंचती है। उन्होंने कहा था, मैंने कुरान में बहुत तजल्लियां देखी, मगर जब मैंने दरूद इब्राहिमी पढ़ा तो वो तजल्ली रूह से निकलकर अर्श तक चली गई।
اس لیے انہوں نے کہا، اس درود کو سمجھنے کے لیے لفظ نہیں، دل چاہیے۔ دوستو، شمس تبریز نے اپنی تعلیم میں کبھی کتابوں کا ذکر نہیں کیا۔ انہوں نے کہا تھا، میں کتابیں نہیں پڑھتا، میں دل پڑھتا ہوں، اور درود ابراہیمی دل کی وہ کتاب ہے جس کا ہر صفحہ نور سے لکھا ہے۔ انہوں نے کہا، جب تو درود ابراہیمی پڑھتا ہے تو تیرا نام فرشتوں کی زبان پر آ جاتا ہے، کیونکہ یہ درود اتنا پاک ہے کہ جب یہ لفظ انسان کی زبان سے نکلتے ہیں تو فرشتے اسے اپنے پروں میں لے کر عرش معلا تک پہنچاتے ہیں۔ شمس تبریز نے ایک دن اپنے مرید سے کہا، تو جانتا ہے درود میں راز کیا ہے؟ مرید نے کہا، نہیں حضرت۔ تو شمس تبریز بولے، جب تو درود پڑھتا ہے تو تیرا دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کی طلب کرتا ہے، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جاتا ہے تو خود اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے ساتھ جواب دیتا ہے۔ یعنی درود ایک روحانی بات چیت ہے انسان اور اللہ کے درمیان، جس کا وسیلہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ کتنا عجیب راز ہے نا؟ ہم ہر نماز میں اس درود کو پڑھتے ہیں، مگر اکثر اس کا مطلب نہیں سمجھتے۔ ہم سمجھتے ہیں یہ صرف ایک دعا ہے، مگر شمس تبریز کہتے ہیں یہ دعا نہیں، ایک سفر ہے۔ ہر بار جب تو اسے پڑھتا ہے تو دروازے سے گزرتا ہے جہاں ابراہیم کی دعا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ایک ساتھ ملتی ہے۔ انہوں نے کہا تھا، جسے اللہ درود ابراہیمی کی توفیق دے دے وہ سمجھ لے کہ اسے روح کی ہدایت مل گئی، کیونکہ یہ درود بندے کو ذکر سے حضوری تک لے جاتا ہے، یعنی صرف یاد نہیں بلکہ حاضری کا احساس دیتا ہے۔ شمس تبریز کے مطابق درود ابراہیمی پڑھنے والا جب ایک لفظ اللہم صلی کہتا ہے تو اس وقت اس کے آس پاس کا ماحول بدل جاتا ہے۔ اس کے جسم پر جو پریشانیاں ہوتی ہیں وہ پگھلنے لگتی ہیں، دل پر جو بوجھ ہوتا ہے وہ اترنے لگتا ہے، کیونکہ اس وقت اس کی زبان پر رحمت اور اس کے کانوں میں نور اتر رہا ہوتا ہے۔ ایک مرید نے شمس تبریز سے پوچھا، حضرت آپ نے درود ابراہیمی کو اتنا خاص کیوں کہا؟ تو انہوں نے جواب دیا، کیونکہ اس میں دو الفاظ صلیتا اور بارکتا ہیں، اور یہ دونوں صرف اللہ کے عمل ہیں جو اس نے کسی نبی کے لیے استعمال کیے۔ اس کا مطلب یہ کہ جو درود ابراہیمی پڑھتا ہے وہ خود اس رحمت کے دائرے میں داخل ہو جاتا ہے جو صرف نبیوں کے لیے مقرر کی گئی تھی۔ شمس تبریز کہتے تھے، جب تو درود پڑھتا ہے تو تیری روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے چھوتی ہے، اور جب وہ نور تیرے اندر آتا ہے تو تیرا دل اس نور کو آگے بانٹتا ہے۔ اس لیے انہوں نے کہا تھا، جس دل میں درود بس گیا وہ دل پھر کبھی تنہا نہیں رہتا۔ دوستو، شمس تبریز کا یہ راز شاید اس لیے چھپا رہا کیونکہ وہ جانتے تھے یہ علم ہر کسی کے لیے نہیں بلکہ ان کے لیے ہے جو دل سے درود پڑھتے ہیں، نہ کہ زبان سے۔ انہوں نے کہا تھا، زبان درود پڑھتی ہے تو ثواب ملتا ہے، مگر جب دل پڑھتا ہے تو دروازے کھلتے ہیں۔ اگر تم جاننا چاہتے ہو کہ درود ابراہیمی کا اثر کیا ہے تو اسے ایک ہفتے تک روز 313 بار پڑھ کر دیکھو، تمہارے اندر کا نور بدل جائے گا، تمہاری فکریں ہلکی ہو جائیں گی، اور تمہارے دل میں ایک عجیب سی روحانی گرمی محسوس ہوگی۔
क्योंकि दरूद इब्राहिमी सिर्फ जिक्र नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद का नूर है। शम्स तबरेज़ का वो छुपा हुआ राज यही था कि दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाला दरअसल अपनी रूह को साफ करता है, उसकी जुबान रहमत का जरिया बनती है और उसका दिल अल्लाह के नूर का आईना बन जाता है। तो दोस्तों, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी जिंदगी में नूर बरसे, तुम्हारी दुआएं कबूल हों और तुम्हारा दिल उस मकाम तक पहुंचे जहां से इश्क शुरू होता है, तो दरूद इब्राहिमी को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लो। हर सुबह, हर शाम, रोज 11 बार, 100 बार या जितना दिल चाहे, मगर इखलास से, मोहब्बत से और शुक्र के एहसास के साथ पढ़ो, क्योंकि यही वो दरूद है जिसमें वो छुपा हुआ राज है जो शम्स तबरेज़ ने किसी को नहीं बताया। ए अल्लाह, हमें दरूद इब्राहिमी की आदत अता फरमा, हमें उसकी हकीकत समझने की तौफीक दे और हमारी रूहों को उस नूर से भर दे जिसे तूने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया। आमीन या रब्बुल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि हर दिल में दरूद शरीफ की मोहब्बत जागे। वीडियो को लाइक करें और हाइप ज़रूर करें। कमेंट में लिखिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपनी रूहानी सफ़र की शुरुआत कीजिए। शुक्र अल्लाह।